अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज जिस शख्सियत के बारे में हम बात करेंगे उस शख्सियत का नाम है एडी रैकनबेकर। वो कारों की दौड़ का माना हुआ ड्राइवर था, मगर उसके पास ड्राइवरी का लाइसेंस ना था। ये एक ऐसे शख्स की कहानी है जिसे बज़ाहिर मौत नहीं पिछाड़ सकती, जो 25 बरस तक मौत और तबाही का मजाक उड़ाता रहा। उसने मोटर कारों की 200 से ज़्यादा दौड़ों में तेज़ रफ्तारी के मुजाहरे किए, जिन्हें देखकर तमाशाइयों के रोंगटे खड़े हो जाते थे। 1918 के खूनी दौर में उसने कोई 26 जर्मन हवाई जहाज़ों को गोली का निशाना बनाकर ज़मीन पर गिरा दिया। खुद इस पर गोलियों की बौछार हुई, लेकिन उसे खराश तक न आई। जी हाँ, ये एडी रैकनबेकर की कहानी है, जिसने पहली जंग अज़ीम में मशहूर अमरीकी हवाई स्क्वाड्रन हेट इन द रिंग के कमांडर की हैसियत से बहादुरी के ऐसे ऐसे कारनामे सरअंजाम दिए कि जिन्हें दुनिया कभी फरामोश नहीं कर सकते। पहली जंग अज़ीम के फ़ौरन बाद जिस शख्स की मैनेजर की हैसियत से काम कर रहा था, ज़िंदगी भर इस जैसा दिलकश आदमी नहीं देखा। इस शख्स का नाम सर राज स्मिथ था, मशहूर ऑस्ट्रेलवी हवाबाज। वो पहला शख्स जिसने यरूशलेम के मुक़द्दस शहर पर परवाज़ की, और वो पहला हवाबाज जिसने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया। इसमें और एडी रैकनबेकर में आदतें एक जैसी मिलती जुलती थी। दोनों खुशगवार, नरम तबा और धीमी तबीयत के मालिक थे। वो दहाड़ती मशीनों के पीछे खड़े होने वाले और आसमान से आग बरसाने वाले दूसरे सिपाहियों की तरह बद दिमाग और सख्त मिजाज न थे। 12 बरस की उम्र तक एडी रैकनबेकर एक आवारा लड़का था। वो ज़रा सी बात पर गुस्से में भड़क उठता था और अड़ोस पड़ोस के आवारा बच्चों का सरगना था। और सब के सब मिलकर गली कूचों की बत्तियां तोड़ते और लोगों के खेतों से गन्ने उखाड़ते। फिर एक अलमिया हुआ, इसका बाप इंतकाल कर गया, और आधी रात में एडी रैकनबेकर एक आवारा खलंडरे लड़के से एक जिम्मेदार शख्स बन गया। जिस वक्त इसके बाप की तजहीज़ो तकफीन हो रही थी, एडी रैकनबेकर ने तहैया किया कि वो अपने पूरे कुंबे का बोझ उठाएगा। दूसरे रोज़ उसने पढ़ाई छोड़ दी और एक गिलास फैक्ट्री में मुलाजमत कर ली। उसे फी घंटा 2 पेंस मजदूरी मिलती थी और वो दिन में 12 घंटे काम करता था। उसके घर से फैक्ट्री का फासला 7 मीटर था। वो रोज़ाना शाम को 5 पेंस बचाने के लिए फैक्ट्री से घर और घर से फैक्ट्री पैदल आता जाता था। उसने कसम खा रखी थी कि वो आगे बढ़ता जाएगा। दुनिया की कोई शय उसके रास्ते में रुकावट नहीं बन सकती थी। गिलास फैक्ट्री का काम गैर दिलचस्प और उकता देने वाला था। एडी को ये काम बिल्कुल पसंद नहीं था। उसकी दिली ख्वाहिश थी कि वो फनकार बने, तख्लीक करे और तसव्वुरात की दुनिया में गुम होकर ऐसे नक्शो नगार तख्लीक करे कि जिसे देखकर लोग दंग रह जाएं। चुनाचे उसने एक शबीना मदरसे में दाखिल होकर ड्राइविंग सीखना शुरू की और दिन के वक्त एक दुकान के पास मुलाजमत की। ये दुकानदार कब्रों के कुतुबों का कारोबार करता था। एडी के ज़िम्मे कुतुबे तराशने का काम था। फिर किसी ने उसे बताया कि कुतुबे तराशना ख़तरनाक काम है। इस तरह संगे मरमर के ज़र्रात फेफड़ों में दाखिल होकर इंसान को बीमार कर देते हैं। एडी रैकनबेकर कहता है कि मैं मरना नहीं चाहता, इसलिए मैंने किसी और धंधे की तलाश शुरू कर दी। फिर एक ऐसा वक्त आया कि 14 साल की उम्र में खुशगवार सुबह को वो एक फुटपाथ के किनारे खड़ा टिकटिकी बांधे एक मोटर कार की तरफ देख रहा था। इससे पहले उसने कभी मोटर कार नहीं देखी थी। कौन जानता था कि कोलंबस ओहियो की गली कूचों में दौड़ती दंदनाती हुई ये कार इसकी किस्मत का रुख फेर देगी। अपनी 15वीं सालगिरह से पहले उसे एक मोटर गैराज में काम मिल चुका था। इस इमारत में किसी ज़माने में अस्तबल हुआ करता था और अब यहाँ एडी दूसरे कामों के अलावा कार चलाना भी सीख रहा था। जब वो पूरा ड्राइवर बन गया तो उसने गैराज के अकब में अपनी एक अलहदा वर्कशॉप खोल ली और ख़ुद साख्ता पुर्जों से मोटर कार बनाना शुरू कर दी। इसी दौरान कोलंबस में मोटरें बनाने वाली फैक्ट्री खुल गई। एडी हर इतवार को इस फैक्ट्री में जाता, मालिकों से मुलाजमत के लिए इल्तिजा करता। मुसलसल 18 बार इसकी इस्तादा मुस्तरद कर दी गई तो इसने फैक्ट्री के मालिक को ये कहकर तज़ब्ज़ुब में डाल दिया कि आप समझें या ना समझें, लेकिन आज से मैं आपके मुलाजमों की फहरिस्त में शामिल हो गया हूँ। मैं कल सुबह से काम शुरू कर दूँगा। आप ज़रा देखिए ना कि ये फ़र्श किस कदर मैला है।
میں فرش صاف کروں گا، آپ کے اوزار تیز کروں گا اور دوسرے کاموں میں آپ کا ہاتھ بٹاؤں گا، سمجھے آپ؟ تنخواہ؟ نہیں، اس نے تنخواہ کا کوئی ذکر نہ کیا۔ وہ تو اس تلاش میں تھا کہ کسی بہانے سے کام کرنے کا موقع مل جائے، اور بالآخر اسے کام کرنے کا یہ موقع میسر آ گیا۔ خط و کتابت کے ذریعے سے انجینئرنگ کی تعلیم دینے والے ایک ادارے میں اپنا نام درج کرانے کے بعد وہ ان سنہری موقعوں سے فائدہ اٹھانے کی تیاریاں کرنے لگا جو اب اس کی راہ دیکھ رہے تھے۔ اس کے بعد وہ تیزی سے ترقی کرتا رہا، ورک مین سے فور مین بنا، پھر اسسٹنٹ انجینئر، سیلز مین، برانچ مینیجر۔ پھر اس پر تیزی رفتاری اور کار ہائے نمایاں کرنے کا جنون سوار ہو گیا۔ جو موٹر کاروں کی دوڑوں میں لوگ تالیاں پیٹ کر اور پرجوش نعرے لگا کر ڈرائیوروں کو خراج تحسین پیش کرتے تو وہ ان کی خوش نصیبی پر پھولا نہ سماتا تھا۔ اب اسے یہ احساس بھی ہو چلا تھا کہ ریسنگ ڈرائیور بننے کے لیے اسے اپنے مزاج میں تبدیلی کرنا ہوگی۔ چنانچہ اس نے غصے کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی۔ اس نے اپنے اندر خود اعتمادی پیدا کی۔ اس نے اپنے آپ کو مسکرانے پر مجبور کیا، حتیٰ کہ لوگ اس کی مخصوص مسکراہٹ سے پیار کرنے لگے۔ کاروں میں حصہ لینے والوں کے اعصاب مضبوط ہونے چاہیے۔ ایڈی اس حقیقت سے پوری طرح واقف تھا، اس لیے اس نے تمباکو نوشی، شراب نوشی بالکل بند کر دی اور ہر طرح رات کو پورے 10 بجے سو جانا اپنا معمول بنا لیا۔ 25 برس کی عمر میں ایڈی ریکن بیکر اپنے آپ کو مملکت کا سب سے بڑا ریسنگ ڈرائیور کی حیثیت سے تسلیم کرا چکا تھا، اور اب اس کے بارے میں ایک مضحکہ خیز بات یہ بھی سن لیجئے کہ گزشتہ 30 برس میں اس نے سینکڑوں اور ہزاروں میل موٹر کاریں دوڑائی ہیں، لیکن اس کے پاس کبھی موٹر کار چلانے کا لائسنس نہیں ہوا۔ اب بھی وہ بغیر لائسنس کے موٹر کار ہی چلاتا ہے۔ وہ اچھے اور برے شگونوں میں اعتقاد نہیں رکھتا۔ اس کے دوست اسے خرگوش کے پنجے، گھوڑے کے نال اور خوشبختی کے ایسے نشان دیا کرتے تھے جن پر ہاتھی کی تصویر کندہ ہوتی تھی۔ وہ یہ سب چیزیں لے لیا کرتا تھا۔ پھر ایک روز جب وہ گاڑی میں امریکہ کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جا رہا تھا تو اس نے خوشبختی کے ان تمام نشانوں کو اٹھا کر کھڑکی سے باہر پھینک دیا۔ جب امریکہ میں پہلی جنگ عظیم میں شامل ہوا تو اس وقت ایڈی ریکن بیکر موٹر کاروں کی دوڑ میں تماشائیوں کا محبوب تھا۔ اسی زمانے میں وہ جنرل پرشنگ کے ڈرائیور کی حیثیت سے بحری جہاز میں فرانس پہنچا، لیکن صرف ایک جنرل کی کار چلانے کا کام اس کی دشوار پسند طبیعت کو راس نہ آیا۔ وہ ہنگامے کی تلاش میں تھا اور بالآخر یہ خواہش پوری ہو گئی۔ اسے خاکی وردی اور مشین گن مل گئی۔ 15 ماہ کے عرصے میں اس کا نام بہادری اور جرأت کے شاندار مظاہروں کی بدولت میدان جنگ کے مشاہیر کی فہرست میں درج ہو گیا، اور 3 حکومتوں کی طرف سے اس کی خدمات کے اعتراف کے طور پر اسے خاص میڈل عطا کیے گئے۔ 370 صفحے پر مشتمل رونگٹے کھڑے کر دینے والی ایک کتاب میں اس نے اپنے شاندار کارناموں کی داستان رقم کی ہے۔ اگر آپ ایک ایسی کتاب پڑھنے کی خواہش مند ہو جو جرأت و بہادری کے حیرت انگیز واقعات سے پر ہو تو اپنے شہر کی لائبریری میں جا کر ایڈی ریکن بیکر کی تصنیف فائٹنگ دی فلائنگ سرکس حاصل کیجیے۔ یہ ہوا بازی کی تاریخ کا ایک درخشندہ باب ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔